बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अता तारड़ कहने को तो वज़ीर इत्तलात हैं, फॉर्म 47 पर जिस तरह उनको जितवाया गया है ये भी एक अलग ही मिसाल है। लाहौर में उनको कोई जानता नहीं था, लेकिन जिस तरह से उनको वोट डलवाए गए अब उसके बाद यही हालात होने थे। अता तारड़ के अपने साथी, काबीना के अपने साथी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, उनके चैनल के एंकर तक अब राज खोल रहे हैं। बाकी और भी साफियों ने, सब ने इस चीज़ को डिस्कस किया। ये खत इस तरह का है जो सामने आया, नैब तक पहुंचा है। इसमें बहुत बड़ी करप्शन की कहानी बताई जा रही है, बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आ रहा है। तो अता तारड़ कहने को वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं, पीटीवी हो, जितने चैनल्स बाकी हैं, सरकारी इदारे इस तरह के नशरियात के, वो सब उनके अंडर आते हैं। अब ज़रा सुनिए, ये रेहान तारिक हैं, ये 24 न्यूज़ चैनल पे प्रोग्राम भी करते हैं, ये वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का जो चैनल है उस पर, और ये कह रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न में अताउल्लाह तारड़ की 1 अरब से ज़ायद करप्शन का इंकशाफ। 1 अरब से ज़ायद करप्शन का, किसका? अता तारड़ का। और इसमें उन्होंने 7 खत शेयर किया और ये सोशल मीडिया पर अवेलेबल है, आप जाकर दे सकते हैं। बखिदमत जनाब चेयरमैन नैब इस्लामाबाद, उन्वान विफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात का पीटीवी स्पोर्ट्स चैनल में 1 अरब रुपए से ज़्यादा, 1 अरब रुपए से ज़्यादा किक बैक्स लेने की तहकीकात की जाए। पैरा नंबर 1, पीटीवी स्पोर्ट्स चैनल ने 2025 में होने वाले पाकिस्तान बांग्लादेश और पाकिस्तान वेस्ट इंडीज सीरीज के ब्रॉडकास्ट राइट्स 12 करोड़ में खरीदे। दीगर पाकिस्तानी स्पोर्ट्स चैनल ने इन दोनों सीरीज के राइट्स की बोली 3 करोड़ में ले लिए सारे राइट्स। और ये TAP मेट नामी कंपनी, जिसके मालिक यासिर पाशा हैं, खरीदे गए। इस डील में पीटीवी को 12 करोड़ का नुकसान हुआ। 9 करोड़ रुपए की रकम किक बैक की शक्ल में वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़ और शहबाज बदर ने वसूल की। नंबर 2, एशिया क्रिकेट कप के 2 साल के ब्रॉडकास्ट राइट्स 1 अरब 80 करोड़ में जाहिद दुरानी की कंपनी एपेक्स से खरीदे गए। मार्केट वैल्यू और दीगर चैनल्स ने इसकी ज्यादा से ज्यादा कीमत 80 करोड़ लगाई थी। इस तरह 1 अरब की रकम किक बैक की शक्ल में विफाकी वजीर अता तारड़ और शहबाज बदर ने वसूल की। 3, पीटीवी स्पोर्ट्स के इश्तिहारात की सेल करने का मुआहिदा पीटीवी स्पोर्ट्स के मुलाजिम वकास तकी की कंपनी ट्रू आइडिया के साथ किया गया। यह मुआहिदा खुद एक मजाक है। इस मुआहिदे के तहत तमाम सेल पर पीटीवी इस कंपनी को 11% शेयर देगा, जबकि कोई सेल का मुआहिदा ब्रेक इवन से ज्यादा रकम, आने वाली रकम पर शेयरिंग की जाती है। इस मुआहिदे के तहत पीटीवी स्पोर्ट्स किसी इवेंट में नफा में जाए या नुकसान में, यह कंपनी 1 रुपए का इश्तिहार लाए या 1 अरब का, इसको 11% शेयर मिल जाएगा। 4, इस सारी करप्शन में वकास तकी, जिसको 10 स्पोर्ट्स ने करप्शन पर निकाला था, सहूलतकारी करा है। इसके साथ दूसरा पीटीवी का मुलाजिम अदनान मलिक है, जो इसको इनाम के तौर पर ग्रुप 6 से तरक्की देकर पीटीवी के सबसे बड़े ग्रुप 9 में तरक्की दी गई है। अर्ज एक पाकिस्तानी और एक साबिक पीटीवी मुलाजिम। अब ये सारी डिटेल ऐसे ही तो नहीं किसी के पास आती, एक एक चीज़ वो बता रहे हैं। अब नैब से वो कह रहे हैं, क्या नैब तहकीकात करेगा? वो नैब जिसके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कह दिया है तो एक नाकारा इदारा है, सिर्फ ये कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल हो रहा है। अब आप नैब का ही देख लीजिए, बड़ा सुनते थे ये है वो है, बड़ा शोर था नून लीग में कि जी परवेज़ खटक ने बड़ी करप्शन की है और मालम जब्बा में उनका नाम है, फलां है। आज ये नैब किस तरफ चला गया कि वही परवेज़ खटक काबीना का हिस्सा हैं। वो परवेज़ खटक जो सबसे ज़्यादा करप्ट आदमी थे, आज इतने ज़बरदस्त आदमी हो गए हैं। वो जो ATM मशीन्स थी, अलीम खान और जहांगीर तरीन, कि आज हुकूमत को उनकी ज़रूरत है, ये हुकूमत उनके बगैर चल नहीं सकती। ये लोग उनके साथ हैं, काबीना में भी हैं। तो इतने काबिल लोग थे जिनके ऊपर एक करप्शन का इल्ज़ाम लगाते थे। ये है नैब इस वक्त पाकिस्तान में। बाकी जी पीटीवी में क्या क्या हो रहा है, मुग़वियों का इंटरव्यू करके शोहरत हासिल करने वाले एंकर पर्सन आदिल शाहजेब सरकारी टीवी का हिस्सा बन गए। अब कोई कह रहा है जी 50 लाख में, कोई बता रहा है पता नहीं कितने पैसों में। पीटीवी अरबों रुपए के खसारे में जा रहा है, अरबों रुपए के, अरबा रुपया। कभी वो सब्सिडी दी जा रही है, कभी कुछ किया जा रहा है, लेकिन वहाँ पर ये इस तरह से करोड़ों रुपए पर एंकर्स भर्ती किए गए हैं। काम सिर्फ ये है कि इमरान खान से नफरत जिसको होगी वो क्वालिफाई कर जाता है और उसको एंकर पीटीवी भर्ती कर दो लाखों रुपए तनख्वाह पर, यानी करोड़ों रुपए की तनख्वाह ऐसे एंकर्स को दी जा रही। कुल मिलाकर उसी से आप अंदाज़ा लगाइए हमारे इदारे ऐसी खसारे में नहीं जाते। इसी तरह अपने बंदे भर्ती कर करके हमने PIA, स्टील मिल्स, वापडा, जितने इदारे हैं उनका आप हाल देख लीजिए, सारे तबाह बर्बाद ऐसे ही नहीं हो गए। यही होता रहा है जो अब पीटीवी के साथ हो रहा है। इमरान खान के दौर में कहते हैं मुनाफा बख्श इदारा भी बन गया था, लेकिन अब कैसी कैसी कहानियाँ सामने आ रही हैं।
نیب کو درخواست تو گئی ہے، مگر اسی نیب نے اگر کچھ کرنا ہو تو ایسے گرفتاریاں کرے گا، ایسے پکڑے گا. یہ دیکھیے نا کیسے کیسے کیس بنائے گئے ہیں. ہر ادارہ ایک ہی کیس، وہ توشہ خانہ جناب نیب میں بنا دو، ایف آئی بھی کر دو، سارے اپنا اپنا حصہ ڈالو. تو اس میں بڑے ایکٹیو نظر آئیں گے عمران خان یا تحریک انصاف کے خلاف. اب دیکھتے ہیں کیا پھر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تارڑ کو یا نہیں. یہ تو اب لکھا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ کہانی اور سامنے آئیں گی. چلیں یہی دیکھ لیں کہ یہ کروڑوں کے جو اینکرز بھرتی کیے جا رہے ہیں، یہ جو تنخواہیں دی جا رہی ہیں، اربوں روپے کا خسارے میں پی ٹی وی کیسے چلا گیا جو منافع بخش تھا عمران خان کے دور میں. فواد چودھری نے اس پر ٹویٹ بھی کیا تھا. اسی کی تحقیقات کروا لیں، آڈیٹر جنرل کی ہی دیکھ لیں، اور کچھ نہیں کرنا. اگر اس ملک میں کوئی انصاف ہوتا، کوئی عدل ہوتا، کوئی کرپشن کے خلاف کچھ کرنا ہوتا تو اس کا نوٹس تو لیا جائے. تو اب یہ چیز تو سامنے آ گئی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کے اپنے چینل کا اینکر بھی، باقی اور بھی بہت سے لوگ اس کو شیئر کر رہے ہیں، اس پر سوال اٹھا رہے ہیں کہ جی 1 ارب روپے کی کرپشن تو یہ عطا تارڑ نے کی ہے، یہ مبینہ کرپشن اس کا الزام لگ رہا ہے، کچھ تو اس پر آئے. کوئی پوچھنے والا نہیں. چینی اسکینڈل کا کچھ ہو گیا، ارب روپیہ بنا دیا. حکمران خاندانوں کی شوگر ملز ہیں، پارلیمنٹیرینز کی شوگر ملز ہیں. ابھی گندم کا بھی آپ دیکھ لیجیے گا، ابھی اور چیزوں میں آپ دیکھیے گا، ہر چیز میں اسکینڈل آئے گا. لیکن اگر کسی نے کچھ کرنا ہو تو کرے، لیکن جب خود اس میں شامل ہیں تو کسی نے کیا اس پر کرنا ہے. اب آپ یہی دیکھ لیجیے نا، 18 کروڑ لوگوں کا ڈیٹا لیک ہو گیا نادرا سے. کسی نے کچھ کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. 18 کروڑ لوگوں کا چند روپوں پر اس سارا ڈیٹا اویلیبل ہے. وزیر داخلہ کا اپنا ڈیٹا وہ لیک ہو گیا. یہ ہے ہمارے یہاں کانفیڈینشلٹی، اور یہ حال ہے ہمارے سینسٹیو جو معلومات ہیں، بینک کی لے کے آپ کے سم سے لے کر ایڈریس، فون نمبر، پتہ نہیں کیا کیا، وہ سب چلا گیا. نیب نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی نے نیب کو ناکارہ ادارہ قرار دے دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں شارلا دتہ کے متاثرین کے کیس میں ریمارکس دیے کہ نیب نے سیاسی انتقام کے علاوہ کچھ نہیں کیا. نیب کا کوئی پرسان حال نہیں. ادارے نیب سے نہ ڈریں، کسی کے کہنے پر چلنے کی بجائے قانون پر کام کریں. نیب اور ایف آئی اے کا دائرہ اختیار بھی دیکھنا ہوگا. چلیں دیکھتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے. باقی حکومت کی کارکردگی دیکھ لیجئے، ان کا فوکس دیکھ لیجئے. ابھی آپ اندازہ لگائیں، صرف ایک مہینے میں شہباز حکومت نے 1830 ارب روپے کا قرض اٹھایا ہے. صرف ایک مہینے میں 1830 ارب روپے کا. 78,000 ارب مجموعی پاکستان پر قرض ہے، جس میں صرف ایک مہینے میں انہوں نے 1830 ارب روپے لے لیے ہیں. اور شہباز حکومت یہ جب سے ہم پر مسلط ہوا ہے یہ نظام، 3.25 سال میں 34,500 ارب قرض لیا جا چکا ہے. 34,500 ارب روپے قرض. یہ صرف پچھلے 3.25 سال کی آپ کے سامنے میں کارکردگی رکھ رہا ہوں. اور ان سے آنے سے پہلے، ان کے مسلط ہونے سے پہلے کل پاکستان کا قرض 43,500 تھا. 43,500 ارب روپے قرض تھا. انہوں نے 3.25 سال میں 34,500 لے لیا. یعنی پورے پچھلے 75 سالوں کا ایک طرف، 75 سالوں کا 43,000، ان کے صرف 3.25 سال میں ہی 34,000 کا. تو یہ میرا خیال اگلے ایک سال زیادہ سے زیادہ گزارنے ہیں، انہوں نے ریکارڈ بنا دینا. یعنی 4 سال میں پاکستان کے 75 سال کے برابر انہوں نے قرض اٹھا لینا ہے. یہ ہے کارکردگی، یہ ہے شہباز کی پرواز. تو لہٰذا اب یہ ہے کہ جی تقریباً 80% اضافہ ہو چکا ہے پاکستان کے قرض میں، اور یہ ان کی کارکردگی ہے. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ دن بدن اتنا قرض اٹھانے کے بعد بھی معیشت نیچے سے نیچے جا رہی ہے. یہ اس وقت حالات ہیں، یہ اس ملک میں معیشت کی صورتحال ہے. اسکینڈل ان کے بہت ہیں. پھر شہباز شریف کہتے ہیں جی میرے ہوتے ہوئے کوئی اسکینڈل نہیں آیا. یہ چینی تو پتہ نہیں کس طرح سے اسکینڈل ہو گیا. مالک صاحب کی خبر ہے 2000 سے 3,000 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے پچھلے 3.5 سال میں جب سے مسلط ہوئے ہیں. 3,000 ارب روپے کی کرپشن. پھر کہا گیا دیکھا جائے گا، وہ ہو جائے گا، بس وہ ہوا میں. تو اسی طرح سے کرپشن ہر ادارے میں بے تحاشا ہو رہی ہے. لیکن اگر کبھی انصاف اس ملک میں ہوا تو پھر عطا تارڑ ہوں، دیگر ہوں، ان سے پوچھا جائے گا، پھر ان کی گرفتاریاں ہوں گی. لیکن ہوتا یہ ہے کہ یہ لوگ پھر ملک سے ہی بھاگ جاتے ہیں. اللہ حافظ.